अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान अली असलम। नाज़रीन, मेरे साथ आज ये जो आपको नज़र आ रहे हैं ये राजपूत बरादरी के सपूत हैं, और ये वो राजपूत बरादरी है जिन्होंने हमेशा जंगें लड़ी हैं और आज ये अपनी जंग खुद लड़ना चाह रहे हैं। इन्होंने इत्तेहाद किया है, पूरी पाकिस्तान राजपूत के एक बरादरी इकट्ठी हुई है। ये 15 तंजीमें थी, कल तक 15 तंजीमें थी, आज ये एक तंजीम बनी है। और इसी हवाले से इन्होंने ये जो सेमिनार है उसका इनेकाद भी हुआ, और इनसे बात करते हैं। मेरे साथ सदर साहब मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम अली असलम साहब। सर, आपका पूरा नाम? मेरा नाम राना शौकत है, गुजरात से मेरा तल्लक है। अच्छा सर जी, मुझे ये बताइएगा कि ये जो भी एक तंजीम बनी है, एक बॉडी बनी है, इसका मकसद क्या है? पनवार राजपूत इत्तेहाद पाकिस्तान की आज अजीम शान फर्स्ट कॉन्फ्रेंस थी यहाँ लाहौर अलहमरा हॉल 2 कुज़ाफ़ी स्टेडियम। तो इसका मकसद आपने पूछा, इसका मकसद जो है वो अपनी बरादरी राजपूत बरादरी को जो सियासी समाजी मसाइल दरपेश हैं उनका हल निकालना है और आपस में रवाबत को जो है वो एक दूसरे के साथ बहाल करना है, और जो बरादरी के लेवल पे कुछ चंद मुश्किल मसाइल हैं उनके हल के लिए सारा क़याम अमल में लाया गया है। जी नाज़रीन, इनका मंशूर सुना आपने कि इस बरादरी का मकसद है अपनी बरादरी की फ़लाह के लिए काम करना। तो शौकत अपना सक्का साहब मौजूद हैं, बशीर सक्का साहब, इनसे सिक्का हमारे साथ मौजूद हैं, बशीर सिक्का साहब नहीं, पैसों वाला सिक्का ही हैं ये। तो इनसे बात करते हैं। जी सर, अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। अच्छा सर, मुझे बताइएगा कि अभी जो मैंने सेमिनार के दौरान कुछ ऐसे लोगों को देखा कि वो थोड़ा सा इख्तलाफ होता है, लेकिन ये जमहूरियत का हिस्सा है। मैं समझता हूँ कि इसमें कोई बुराई नहीं है, और जो वो कह रहे थे कि पहले की तंजीमों की तरह कि आगे भी हम इसको बेहतर से बेहतर के देखना चाहेंगे। जी इंशाअल्लाह ताला, ये जब भी कोई काफ़िला शुरू होता है हक सच पे हम चले हैं, और अरसा तकरीबन ये आप भी देख रहे हैं मुख्तलिफ सोशल मीडिया पे कि हम अरसा तकरीबन 3-4 साल से जो हमारी जद्दोजहद जारी है इत्तेहाद के लिए, और इत्तेहाद की फ़िज़ा कायम की, और बीच में कोई ना कोई ऐसी शख्सियात जो है ना वो आ जाया करती थी जो हमारे इस नेक रास्ते में रुकावट बनती थी। हमारा जो मंशूर कहता है वो ये है कि हमने ये करना है कि सेहत और तालीम पे हमारा ज़्यादा फोकस होना चाहिए, और स्पोर्ट्स पे, जिसमें आपने देखा कि हमारे साथ इत्तेहादी जो हैं माशाल्लाह क्रिकेट बोर्ड के भी दोस्त यहाँ पे मौजूद हैं, हमारी पनवार बरादरी से आसिफ गुल्लू साहब हैं। और हमने अपने बच्चों को, आने वाली नस्ल को, जिस तरह के राजपूतों की रस्म व रवाज चलती आई है कि हमने उनको खुददार बनाना है और उनको तालीम की तरफ तो चलाना है, और अपने मुल्क पाकिस्तान की खिदमत के लिए हम चाहते हैं कि हमारे आला से आला दर्जे पे और आला से आला अफसरान जो हमारे राजपूतों में से, पनवार राजपूतों में से माशा अल्लाह ताला उनको हिम्मत दे और वह फाइज हों और अपने मुल्क की खिदमत करें। और तालीम के लिए और नशे से बचने के लिए हमने ये जो नशा या जुराइम जो जिस तरह से ये आप देख रहे हैं कि जिस तरह से लोग मजबूर होकर भी कर रहे हैं, उससे बचाने के लिए हम लोगों ने उनको खेल के मैदान जारी करने हैं, और हमने अपील करनी है हुकूमत पाकिस्तान से कि वो हमारे बच्चों के लिए खेल के मैदान जो है ना वो मुहैया करें। जी बहुत शुक्रिया। ये बशीर सक्का साहब थे। इन्होंने बताया कि हमारा जो मंशूर है उसमें बेसिक प्रायोरिटी वो है तालीम और सेहत। बेसिक जो होता है हमारा न्यू जनरेशन, जो आने वाली जनरेशन होती है उसको मेंटली तौर पे स्ट्रॉन्ग होना बहुत ज़रूरी होता है, और मेंटली तौर पे स्ट्रॉन्ग तभी होगी जब उसकी जान जिस्म में होगी, तभी वो दिमाग काम करते हैं। तो तालीम और सेहत पे इनका बड़ा फोकस है। मैं दुआ गो हूँ अल्लाह ताला से कि इनके मंशूर में इनको अल्लाह पाक कामयाबी अता करे। और मेरे साथ लाहौर के सदर मौजूद हैं अली असलम साहब, मेरे हम नाम हैं, और बाकी इनके डिटेल में आपको बाद में बताऊँगा। इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। जी वालेकुम अस्सलाम जी, बहुत शुक्रिया आपका। सर मुझे बताइएगा कि आपने अभी जो ओहदा संभाला है इसको कैसे अपने फ़राइज़ को सर अंजाम देंगे? जी माशाल्लाह, मुझे पहले तो ये अपना तारुफ़ करवाना कि मैं एक राजपूत फैमिली से बिलोंग करता हूँ, और जो हमारा मंशूर है वो ये है कि जो हमारे कुछ ऐसी फैमिलीज़ हैं कि जो अपने बच्चों को तालीम की तरफ नहीं लेके जा रहे, उनको हम तालीम की तरफ लेके जाएंगे इंशाल्लाह। और सेकेंडली जो वोकेशनल ट्रेनिंग की तरफ है कुछ उनको रुजू करवाएंगे,
اور انشاءاللہ تعالی جو لاہور کی میرے پہ جو ذمہ داری ڈالی گئی ہے پنوار راجپوت اتحاد پاکستان نے، وہ یہ ہے کہ لاہور کی جتنی بھی فیملیز ہیں ان میں سے اگر کوئی کسی بھی کام کسی بھی معاملے کے لیے میرے پاس کوئی رابطہ کرتے ہیں تو میں ہم وقت ان کے ساتھ چلنے کے لیے تیار ہوں. اور اس سے پہلے بھی میں اپنی جو ہماری ایک پنوار راجپوت متحدہ پاکستان تھا، میں اس سے تقریباً پچھلے 10 سال سے پبلک ریلیشن سیکٹری کا عہدہ سنبھال کے اپنی فیملی کے ساتھ ایک اچھا کوآرڈینیشن کر رہا ہوں. کسی بھی معاملے میں انشاءاللہ جاتا ہوں تو کسی سے آج تک کوئی بندہ ایسا ثابت نہیں کر سکتا کہ کسی کے سامنے آئے ہماری جو گروپ ہے اس نے کسی سے 1 روپیہ لے کر بھی کام کیا ہو. ہمیشہ فری آف کاسٹ اور ایون کہ اپنی جو ہمارا گروپ ہے، اپنی جو ہمارا اتحاد ہے، وہاں کے ہم فنانس سیکٹری سے لے کر اس فیملی کی ہیلپ کرتے ہیں. اور یہی رجوع کرنے کا مقصد جو ہمارے ساتھ ہے ہماری فیملیوں کا، جن لوگوں کو تک ہمارا میسیج نہیں پہنچ سکا، آج سوشل میڈیا سے ہم اپنا میسیج پہنچائیں گے کہ کسی کے کوئی معاملہ ہوتا ہے، چاہے وہ کوئی قانونی ہے، چاہے اس کا کوئی فیملی ہے، انٹرنل معاملہ ہے، وہ کسی بھی معاملے کے لیے ہمارے ساتھ رابطہ کرتا ہے تو ہم وقت ان کے ساتھ چلنے کے لیے تیار ہیں. اور انشاءاللہ تعالی صرف آپ جو ہماری مائیں بہنیں بیٹیاں جو ان کے سے ہم یہ کہیں کہ وہ ہمارے لیے دعا گو ہوں کہ ہم اپنی آنے والی نسلوں کو امپروو کروا سکیں. ایک راجپوت جو ہے اسے اپنا راجپوت ہونے پر فخر ہو، وہ اپنے ہاتھ سے کمانا جانتا ہو، اپنے علم سے روشنی ڈالنے کے لیے وہ عوام الناس میں مشہور ہونا چاہیے انشاءاللہ تعالی. جی بہت شکریہ. یہ تھے لاہور کے صدر علی اسلم صاحب. میں اب دعوت دوں گا کہ ان کے جو تنظیم کے روح رواں جو بانی ہیں اللہ دیتا صاحب، ان کو جی میرے ساتھ موجود ہے رانا صوفی اللہ دیتا پنوار صاحب. یہ اس باڈی کے روح رواں کہہ لیں کہ ان کے سینئر اور مطلب محترم ہیں سب لوگوں کے، اور شاید ان میں ان کا کنٹریبیوشن ہے تنظیم بنانے میں بہت زیادہ. تو ان سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سر جی مجھے پہلے بتائیے گا کہ یہ تنظیم آپ نے کب اور کیسے یہ معرض وجود میں آئی تھی؟ بیسیکلی بیٹا بات یہ ہے کہ یہ قبیلہ جو راجپوت ہے نا، یہ کٹھ کا نام ہے، اتحاد، اتفاق اور یکجہتی کا نام ہے، محبت اور الفت کا نام ہے، غیرت مندی کا نام ہے، بہادری اور دلیری کا نام ہے. تو یہ ہماری رگ رگ میں سمایا ہوا ہے اتحاد اور اتفاق. تو ہم نے وہ جو کچھ مسنگ کی تھی اسے بحال کرنے کے لیے یہ کوئی 2-3 سال سے جدوجہد جاری کی ہے، جس میں ہم نے کہا کہ ہم چھوٹے چھوٹے شہروں میں تنظیمیں بنا کر کام کر رہی ہیں، ان کو تمام کو ایک جگہ اکٹھا کر کے بین الاقوامی سطح پر اپنی قوم اور ملت کی تعمیر و ترقی میں کردار کریں اور ملک پاکستان کی بقا اور سلامتی کی جنگ لڑیں. آپ کو شاید پتہ بھی ہوگا کہ کیونکہ ملک پاکستان کی بقا اور سلامتی کی جنگ میں نشان حیدر جتنے ستارہ امتیاز ہیں وہ سب سے زیادہ راجپوتوں کے پاس ہیں. تو اس لیے راجپوت ہمیشہ ہر میدان میں سب سے آگے رہتا ہے. اور ہمارا سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ یہ ہمارے پرکھوں نے جو دیا تھا، ہم لڑائی پڑھائی اور جھگڑوں کو بیٹھ کر جرگے کی صورت میں جلد حل کر لیتے ہیں، ہم پھر اسے بحال کرنا چاہتے ہیں. اس تنظیم میں بھی جو میرا عہدہ ہے وہ مجلس عاملہ کا ہے، ایز اے بزرگ رہنما ہونے کے ناطے قائد انقلاب صوفی اللہ دیتا پنوار. تو میں انشاءاللہ تعالیٰ اپنی قوم اور ملت کی رہنمائی کے لیے ہمتاً رات دن کوشش کروں گا کہ ان کو تمام تر فسودہ رسم و رواج سے دور رکھا جائے اور قوم اور ملت کی ترقی اور ملک پاکستان کی بقا اور سلامتی کے لیے کردار ادا کریں. جی بہت شکریہ. یہ تھے صوفی اللہ دیتا صاحب. تو میں میرے پیارے سے ایک شاعر موجود ہے ساجد سیالکوٹی صاحب. میں چاہوں گا کہ کچھ ایسے پیارے سے اشعار کے ساتھ اس پروگرام کو وائنڈ اپ کریں. تو تشریف لائیں ذرا. السلام علیکم. وعلیکم السلام. سر آپ نے اسٹیج پہ بڑے پیارے اشعار بولے ہیں، تو کوئی